टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के मुश्किल तरीन सवालात के जवाब, कई हॉट इश्यूज पर मबनी मुख्तलिफ जबानों में ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब और कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफसीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए राबता कीजिए www.newlifeinstitute.org। मसीह खुदावंद के पाक, बुजुर्ग और कुदरत वाले नाम में खाकसार नवीद मलिक आप तमाम भाइयों, बहनों और हम खिदमत साथियों की खिदमत में सलाम पेश करता है और खुदावंद का दिल की गहराइयों से ममनून हूं कि मुझे आज ये खूबसूरत मौका मिला कि मैं कलाम के मोती के प्लेटफॉर्म से आपके साथ मिलकर इस ऑनलाइन रफाकत के वसीला से, की गई हमदो सना के वसीला से, इस मीटिंग के प्रिजाइड किए जाने और दुआओं के वसीला से और फिर खुदावंद के इस जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से बरकत बटोरने वाला हूं। इस बात के लिए खुदावंद का शुक्र और खुदावंद की तारीफ करता हूं। खुदा का कलाम हर जमाने के हर फर्द के लिए है। जहां गैर निजात याफ्ता लोगों की निजात के लिए सदा है और खुदा अपना इजहार मोहब्बत करता है, वहां वो ईमानदारों की भी मजबूती, रूहानी तरक्की और मजीद अपने साथ वफादारी की आवाज देता है। कवर टू कवर हम खुदा के कलाम में उसकी मोहब्बत का इश्तहार देखते हैं। आज मेरा मजमून जिस पर मैं आपके साथ मिलकर सीखना चाहता हूं, मेरी क्या मजाल कि मैं सिखाऊं। मैं 41-42 साल मसीह की पैरवी करने के बावजूद अपने आप को जब मैं देखता हूं तो मैं यूं लगता है कि अभी इब्तदाई जमात में, स्कूल के बिल्कुल इब्तदाई क्लासेस में हूं। खुदा का रूह हमारा मुअल्लम और हमारा उस्ताद है और वो मुझसे भी और आपसे भी हम कलाम होने के लिए इस वक्त तैयार है, बशर्ते के सुनने के कान हूं, हलीमी और फरोतनी हो और भरे हुए फल की तरह, भरे हुए फल की डाली की तरह जो झुकी होती है, हम झुके हुए हूं। मैं यकीन से कह सकता हूं कि वो खुदा आज अपने जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से हम जितने भी इस वक्त 48 के करीब आईडीज हमारे साथ जूम पर हैं, टिकटॉक पर भी हैं, और यकीनन खुदा के कलाम के वसीला से हम में से एक एक बरकत पाएगा। और मैं अक्सर औकात कहता हूं, चूंकि खुदा का कलाम मेरे लिए और आप में से हर एक के लिए है, लिहाजा कोई भी आज खुदा के कलाम के लिए बगैर यहां से जाएगा नहीं। और नंबर 2, अगर वाकई हमारे सुनने के कान और सीखने की रूह होगी, हमारी तवज्जो आलम बाला की तरफ होगी और दिल से ये दुआ कि खुदावंद मुझसे कलाम कीजिए, कोई एक भी रूह ऐसी नहीं होगी जो आज यहां से खाली जाने वाली हो। मेरा मजमून है, लौट आ, लौट आ।
یہ وہ آواز ہے جو محبت کا خدا، خدائے محبت، جو بائبل مقدس کا خدا ہے۔ کتاب مقدس کی مختلف کتب میں، خواہ وہ عہد عتیق ہو یا عہد جدید، وہ یہ صدا دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ لوٹ آ میری طرف۔ ایون شاید بالکل سیم یہی الفاظ نہ بھی ملیں، تو بھی خدا کے دل کی ایک آرزو اور خدا کے دل کی ایک تمنا ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ عدن سے بچھڑا ہوا اور راہ فرار اختیار کرنے والا بشر پھر سے میری طرف لوٹ آئے۔ اور جب عہد عتیق میں انسان اپنی کاوشوں کے سبب سے، اپنی شخصی راست بازی کے سبب سے قرب الہی، گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کے حصول سے قاصر رہا، تو پھر خدا نے مسیح یسوع میں ہو کر گنہگار انسان کے لیے بلا رنگ و نسل، بلا مذہبی تفریق اور جغرافیائی خطے کے دنیا سے محبت کی، تاکہ جو کوئی خدا کی طرف سے یسوع مسیح میں نجات کی پیشکش کی گئی ہے، اس پیشکش کو قبول کرے اور وہ خدا کی راست بازی کو حاصل کرے، گناہوں کی معافی کو حاصل کرے اور ہمیشہ کی زندگی کو۔ ہم عہد عتیق میں بھی خدا کی اس محبت کے اظہار کو دیکھتے ہیں کہ وہ کھوئے ہوئے بشر کو ڈھونڈتا ہے، پوچھتا ہے کہ تو کہاں ہے۔ پیچھے جو مقصد ہے وہ مقصد یہی تھا کہ تو میرے قرب میں رہنے والا تھا، تو دور چلا گیا، میں تجھے ڈھونڈ رہا ہوں، تو میرے پاس لوٹ آ۔ خدا کو یہ پتا تھا کہ وہ کہاں ہے۔ ڈھونڈ رہا ہوں سے مراد یہ نہیں ہے کہ خدا بشر ہے اور اس کو پتا نہیں کہ وہ کہاں ہے۔ مراد یہ ہے کہ خدا چاہتا تھا کہ بشر اس بات کو مانے کہ خدا مجھ سے محبت رکھتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ جس مقام سے میں گرا ہوں واپس اس مقام پر بحال ہوں۔ آیات عہد عتیق اس بات کی عکاسی کرتی ہیں کہ تم میری طرف رجوع لاؤ تو میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا، پکار تو میں تجھے جواب دوں گا۔ اور ایون یسایہ 44 اور اس کی 22 میں کہ اے یعقوب، میں نے تیرا فدیہ دیا ہے، پس تو میری طرف لوٹ آ۔ اگرچہ یہ میرا متن نہیں ہے، تو خدا ہر زمانے میں کھوئے ہوئے انسان کے لیے، خواہ وہ یسوع مسیح کے بغیر کھویا ہوا ہو یا یسوع مسیح میں ہو لیکن وہ سائیڈ ٹریکٹ لے لیا ہو، خدا اس کو آج بھی یہی کہتا ہے کہ تو میری طرف لوٹ آ۔ اور میرے بھائی، میری بہن، میرے بیٹے اور میری بیٹی، میرے ہم خدمت ساتھی، آج اس کلام کے ترازو پر مجھے اور آپ کو اپنے آپ کو تولنا ہے۔ ممکن ہے کہ خدا اپنے پاک روح کے وسیلہ سے وہ نوشتہ دیوار ہمارے ذہن کے کینوس پر
ہمیں دکھا دے کہ آج خدا کا روح مجھ سے یہ کہتا ہے تو میری طرف لوٹا۔ کسی وقت میں نے ایک کتاب جو ایک جرمن پروٹیسٹنٹ سسٹر تھی جس کا ترجمہ کیا، اور اس کتاب کا نام تھا توبہ۔ اور اس سسٹر نے ایک بڑی اہم ترین بات کی، بہت ساری باتوں میں سے ایک، کہ توبہ کی صرف کسی گناہگار شخص کو ہی ضرورت نہیں ہوتی، ہر ایماندار کو بھی ہر روز خدا کے حضور اپنا قرض چکانے کی ضرورت ہے۔ زندگی کے بہت سارے سال بیت گئے، 2025 گزر گیا، اب ہم 2026 کے آغاز میں ہیں۔ 2025 میں خدا نے مجھ پر اور آپ پر گوناگون برکات کا می برسایا ہے، اور پھر میری طرح اور آپ کی طرح ہمارے جان پہچان لوگوں میں سے، ہمارے عزیز و اقربا میں سے، اور ایون کئی شاید ہمارے اپنے گھرانے کے لوگ ہوئے ہوں جو 2026 کے دروازے سے داخل نہیں ہو پائے۔ 2025 کے اختتام سے پہلے پہلے ان کا چراغ زیست گل ہو گیا، دیپ بجھ گیا، جیون کا سورج غروب ہو گیا، اور پیچھے ماسوا اشک بار آنکھوں کے کچھ نہیں چھوڑا۔ میں اور آپ وہ ہیں جنہیں خدا کی طرف سے یہ اعزاز ملا ہے، یہ شرف ملا ہے، یہ پریولیج ہے میرے لیے اور آپ کے لیے کہ ہم 2026 میں داخل ہوئے ہیں۔ اس کا یہ مطلب قطعی طور پر نہیں ہے کہ وہ جو 2025 میں اس دنیا سے چلے گئے ہم ان سے بہت بہتر ہیں۔ نو، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ خدا کے کلام میں آیا ہے کہ اگر خدا کی شفقت میں اپنے لفظوں میں بیان کروں گا، اس کی شفقت، اس کی مہربانی، اس کا ترس اور اس کا رحم مجھ پر اور آپ پر نہ ہوتا، نہ جانے کب کے ہم فنا ہو چکے ہوتے۔ یہ اس کی مہربانی ہے کہ ہمیں یہ فضل ملا کہ 2026 میں انٹر ہو سکیں، اور ہم 2026 کے پہلے باب کو مکمل کر بیٹھے ہیں، آج دوسرے باب کے دوسرے صفحہ پر ہیں۔ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اب سوچنے کا مقام یہ ہے کہ باقی سال تو بیت گئے ہیں، 2025 میں خدا کے لوگوں، خدا نے مجھے اور آپ کو بہت کچھ دیا جس کی ہم ہر میٹنگ میں پریچر ہیں تو اس کی صدا دیتے ہیں۔ ہم ایماندار ہیں اور خدا نے کوئی نہ کوئی نعمت دی ہوئی ہے، اس نعمت کا ہم استعمال کرتے ہیں۔ خدمت کے خواہ ہم کسی ہی فیلڈ میں کیوں نہیں ہیں، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ 2025 میں جو کچھ خداوند نے مجھے کرنے کے لیے دیا، کیا میں نے اس کو پورا کرنے کی حتی المقدور کوشش کی؟
मेरे जीवन का मकसद क्या है, मैं क्यों इस दुनिया में हूं। 2026 में अगर खुदा ने मुझे एंटर क्यों किया तो क्यों किया, क्या वजह है। अब गौर करने की बात यह है कि मेरे कहने का मतलब यह है, वही बातें जो 2025 से पहले हम सुनाते चले आए हैं और सुनते चले आए हैं, अगर हम उन्हीं पर गौर करें तो खुदा आज भी अपने कलाम के जरिया से हमें तज्जिया करने का यह मौका फराहम कर रहे हैं कि मैंने तुमसे कहा था कि जाओ और सब कौमों को इंजील सुनाओ, सारी खल्क के सामने इंजील की मनादी करो, और जो ईमान लाए उसको बाप और बेटा और रूहुल कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। ये पादरियों के लिए हुक्म नहीं है, यीशु ने जिनको हुक्म दिया था उनमें से कोई भी राइट रेवरेंड, लेफ्ट रेवरेंड, आगे रेवरेंड, पीछे रेवरेंड, नो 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 नो, कोई भी नहीं था। वो सब ईमानदार और यीशु के पैरोकार थे। और ईमानदारों, हम कतई तौर पर यह ना सोचें कि ये पादरियों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, है उनकी भी, लेकिन हम इस बात से अपने आप को बरीयो जिम्मा नहीं ठहरा सकते। हर ईमानदार की यीशु के पीछे चलने वाले, यीशु के मुकल्लद यानी उसकी तकलीद करने वाले पर यह फर्ज आयद होता है कि वो दूसरों को इंजील का पैगाम दे। 2026 में एंटर हुए हैं, अपने आप से पूछने की जरूरत है 2025 में कितने ऐसे लोग थे जो निजात से बेबहरा, नए इलाके, नए लोग, जिन्होंने मेरे वसीला से इंजील के पैगाम को सुना है। कबूल करवा के छोड़ना यह हमारा काम नहीं है, नो नो नो, यह पाकरू का काम है। हम पाकरू के काम को अपने हाथों में नहीं ले सकते, लेकिन बीज बोने का हुक्म तो हमें दिया गया है। अरे कब्र पर से पत्थर हटाने का हुक्म तो दिया गया है ना, जिंदा करने का तो नहीं हमें दिया गया, ये हमारा काम नहीं है। लेकिन सोचना यह है कि 2025 में हम इस हुक्म के कितने ज्यादा फर्मा बरदार रहे। इससे भी बड़ा हुक्म, इससे भी बड़ा हुक्म, यीशु मसीह ने कहा मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूं, और वो ये है कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो, तो इससे लोग जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अब सवाल मुझसे और आपसे यह किया जा रहा है, अगर हम प्रेम करते हैं, अगर हम मोहब्बत करते हैं, तो किन से करते हैं? जवाब ऊंची आवाज से देने की जरूरत नहीं, मैंने पता है। हम अपने दिल में अपने आप को और अर्श वाले को जवाब देने वाले हूं। क्या हम मतलबी और खुदगर्ज मसीही नहीं? हम सिर्फ उन्हीं से प्यार करते हैं जिनसे हमें प्यार मिलता है। वो जो पुल के नीचे बैठे हुए, झुग्गियों में बैठे हुए भीख मांगने वाले हैं, उन्होंने कहने है कि जाके क्रिसमस दे केक दीते ने हो कुर्बान जावा। ये कौन सी मोहब्बत है? अन्ना रेवड़ियां वंडदा है मुड़ थुड़ के अपने दे विच। क्या खुदा यहां मुझे और आपको यह कह नहीं रहा कि तू लौटा कहां चला गया? इस दुनिया की भीड़ में तूने अपने आप को गुम कर दिया है। दूसरों को इंजील सुनाना कहां है? सोच। नंबर 2, दूसरों से मोहब्बत वो कहां है?
तुम पेट की खिदमत करते हो और जिस मकसद के लिए मैंने तुझे बुलाया तुम उसमें जीरो हो, जीरो। मसीह खुदावन ने हमें यह भी फरमाया है कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। क्या हम ईंट का जवाब पत्थर से नहीं देते? मसीह ने इस तालीम का अमली सबूत सलीबे कलवरी पर दिया। ऐ बाप इन्हें मुआफ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। हम वो मसीही हैं कि हर इबादत के इख्तिताम पर एक रटी हुई दुआ हम बार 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 खूब उसकी रेड़ लगाते हैं, बगैर जाने कि इस दुआ में असल में मैं कितना बड़ा झूठ बोल रहा और बोल रही हूं। और वो ये, जिस तरह मैं अपने कर्जदारों को, कसूरवारों को मुआफ करता हूं। हाय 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 हाय। सोचना यह है कि मैंने कितने लोगों को 2025 में मुआफ किया, और ईंट का जवाब पत्थर से नहीं बल्कि फूल से दिया है। कुछ नजर आता है कि खुदावंद खुदा मुझे और आपसे यह कहता है कि तू लौट आ। तू कहां है? आज के लिए आयत लूका तबीब की मार्फत मुलहम इंजील मुकद्दस, और इसका 15 बाब है और उसकी 18 आयत। इस 15 बाब की 18 आयत को मैं आपकी खिदमत में तलावत करता हूं। लिखा है, मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा, ए बाप, मैं आसमान का और तेरी नजर में गुनाहगार हुआ। गौरतलब बात यह है कि मुझे यह सारा हवाला पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम मसीही घरानों में पैदा हुए तो शायद बचपन से ही हम इस वाकये को सुनते चले आ रहे हैं। जी हां, खोया हुआ बेटा, मुसरफ बेटा, प्रोडिगल सन, या खर्चीलो पुत्र दी गल हो रही है। और हम जानते हैं कि इस वाकये में शायद हमें अपना आप नजर आए। हेलो, इस पर गौर करने की जरूरत है। और वो ये है कि जब हम इस हकीकत को देखते हैं कि ये नौजवानी यानी उम्र शबाब में अपने बाप से कहता है कि अब्बा, जो कुछ मेरा हक है, जो कुछ मेरा हक बनता है, वो मुझे दे दो। और मैं एक और जगह पर भी कह रहा था कि जरूरी नहीं कि पहली ही बार बेटे ने बाप से हक मांगा हो और बाप ने एकदम उसको वो हक दे दिया हो, क्योंकि बाप इतना बेवकूफ नहीं था। वो समझता था, बेटे की नेचर को भी समझता था, और पॉसिबली मुताद्दद बार इस बेटे ने अपने बाप से कहा होगा कि मेरा हिस्सा मुझे दीजिए। और शायद कई बार बाप ने उसको कहा होगा, बेटा, इंज नहीं करीदा हुंदा, मैं अभी जिंदा हूं, तुम्हारे लिए यह अच्छा नहीं होगा। तुम्हारी सोहबत, तुम्हारी रफाकत, तुम्हारी दोस्ती कुछ अच्छे लोगों से नहीं है। तुम अभी मैच्योर नहीं हो, तुम नुकसान उठाओगे। एक अच्छा बाप अपने बेटे को पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों बताएगा कि इसमें भला क्या है और इसमें बुरा क्या है।
اور کرنا بھی چاہیے. اور بالآخر اس بیٹے کے اصرار کرنے پر لگتا ہے باپ نے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ، اشک بار آنسوؤں کے ساتھ اپنے اس بیٹے کو، اصل میں جو حصہ مانگ رہا تھا اس حصے کی اتنی قیمت نہیں تھی جتنی بیٹے کی تھی. اور وہ باپ یہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ حصہ اس کو دوں اور میں اپنے بیٹے کو گنوا دوں، وہ نہیں چاہتا تھا. لیکن بیٹے کے اصرار کرنے پر باپ نے اپنے بیٹے کو بالآخر اس کا حصہ دے دیا. اب ہم جانتے ہیں کہ جب یہ حصہ ملا تو اس کے بعد اس نے ہر جائز اور ناجائز مقام پر اس پیسہ کا استعمال کیا. جب تک پیسہ اس کے پاس تھا بہت سارے دوست اور سہیلیاں اور رشتہ دار تو پتہ نہیں جن کو نہیں بھی جانتا تھا وہ بھی اس کو یہی کہتے تھے، ہم تمہارے رشتہ دار ہیں. اصل میں اس کو سلام نہیں تھا، یہ اس کی پاکٹ کو سلوٹ ہو رہا تھا. اس کی ریسپیکٹ نہیں تھی اس کے پیسے کو. اور شاید ہم میں سے کئی ایسے ہیں جن کو اس بات کا تجربہ ہو کہ جب ہم گھوڑے پر سوار ہیں تو سب صاحب جی سلام، اور جب گھوڑے سے اتر گئے تو ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں. اور اس کہانی میں، اس واقعے میں، کہانی نہیں، اس واقعے میں ہم اس حقیقت کو دیکھتے ہیں کہ جب سب کچھ وہ اجاڑ چکا، کچھ پلے نہ رہا، کپڑے میلے پھٹے ہوئے، بھوک سے تڑپ رہا، جوتوں کو دیکھتا ہوگا تو وہ ٹوٹے ہوئے اور لیسز ٹوٹے ہوئے تھے. اور اب اپنے دوستوں کو دیکھتا تھا، وہ رشتہ دار وہ کہاں گئے؟ کوئی گجرانوالہ سے، کوئی مری سے، کوئی اسلام آباد سے، کوئی ڈسکے سے، کوئی نارووال سے، پتہ نہیں اب کہاں گئے. چڑیاں اڑ گئی یہاں، کیوں جے پیسے اڑ گئے. اور اب کوئی بھی اس کا ساتھ دینے والا نہیں. شاید ہم میں کوئی ہو کہ جب سب کچھ جاتا رہا تو اب کوئی پوچھنے والا نہیں، اور جب سب کچھ تھا تو سارے ہی تھے، اور جب کچھ نہیں تو کوئی بھی نہیں ہے. ہماری زندگیوں کے یہ تجربے. اور اب یہ بیٹا سوروں کی پھلیاں کھا رہا ہے، اور پھر اس کو ایک سوچ آتی ہے. میں سوچتا ہوں خدا کے روح نے اس کے ذہن میں یہ بات ڈالی ہوگی، ارے نافرمان مصرف، تم کب تک سوروں کی پھلیاں کھاتے رہو گے؟ کب تک ادھر پڑے رہو گے؟ کب تک؟ اور پھر اس کے ذہن میں ایک خیال پیدا ہوا، اور وہ خیال یہ تھا، او میں کہاں سے اٹھا اور اب میں کہاں آن پہنچا ہوں. میں کیا تھا اور اب میں کیا ہو گیا ہوں. جب وہ کمپیریزن کرتا ہے، موازنہ کرتا ہے اپنے ماضی اور حال کا، ٹوٹ جاتا ہے. پہلے بھی بکھر گیا تھا، اب دوگنا بکھرا ہوا ہے. شاید وہ رو رہا ہوگا، شاید احساس شرمندگی کے سبب سے وہ ٹوٹ کر بکھر گیا ہوگا. اس وقت اس کو ایک ہی بات یاد آئی، اور وہ بات یہ تھی، اپنے آپ سے کہنے لگا کہ اب سوچنے لگا ہوگا، پہلے اس کے ذہن میں یہ سوچ آئی ہوگی، اب ماں سوا میرے باپ کے اور کوئی ہے نہیں ہے، میں جاؤں تو کہاں جاؤں؟ جاؤں تو صحیح اپنے ابا کے پاس، لیکن ابے نے ایک بانس کا ڈنڈا ریڈی کیا ہوگا میری کمر توڑنے کے لیے. ہاں شاید ایسی سوچ آئی ہو، کیونکہ میں نے اپنے باپ
का सब कुछ उजाड़ डाला, मैं क्या करूंगा। और फिर उसके जहन में एक और ख्याल आया, नहीं, आखिर है तो मेरा बाप ही ना, मुझे जाना चाहिए। वो रेडी हो गया और कहने लगा, मैं क्या करूंगा, मैं अपने बाप को जाकर कहूंगा, ए बाप, मैं आपकी निगाह में भी और अर्श वाले की निगाह में भी पापी और गुनाहगार ठहरा हूं। और हम दास्तान में पढ़ते हैं कि अब्बा, अब मुझे बेटा होने के लायक तो नहीं हूं, नौकरों जैसा ही रख ले। सवाल मुझसे और आपसे यह है, वो कौन कौन सी बरकत थी जिनको मुसरफ बनकर हमने 2026 से पहले पहले कई मकामात पर उजाड़ दिया। शायद वो सारी की सारी बरकत को ना उजाड़ा हो, शायद कुछ को उजाड़ा हो, लेकिन वो कहां गई बरकत। वो कौन थे लोग जिनमें ये सब कुछ उजड़ गया और अब मेरे पल्ले कुछ भी नहीं रहा। रूहानियत भी जाती रही, जिस्मानियत भी जाती रही, पोजीशन और मुकाम खानदान में और मुआशरे में अब वो नहीं रहा। मैं कहां हूं, सोचने का मकाम है। और इस बात को भी अगर ये एहसास आता है कि मैंने खुदा के हुजूर से राह फरार इख्तियार की, तो वो आज भी हमें कहता है, लौट आ मेरे बेटे, लौट आ मेरी बेटी, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। मैं तुम्हारे गुनाहों को खा वो पूरब से पश्चिम तक ही क्यों नहीं हूं, उनको मिटा डालूंगा। खा वो कैसे ही किरमजी क्यों ना हूं, मैं बर्फ की मानिंद उनको सफेद कर दूंगा। मैं तुम्हारे गुनाहों को ऐसे गहरे समुंदर में डाल दूंगा कि फिर उन पर निगाह नहीं करूंगा। पहला यूहन्ना 1:9, अगर हम अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों के मुआफ करने और हमें तमाम तरह की सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदल है। ये खुदा के कलाम की बात है। मेरे भाई और मेरी बहन, आखिर पर मुझे और आपको ये सोचना है, कौन सी ऐसी बरकत हैं जिन पर अबलीस ने बशर में होकर डाका डाला और मैं उन बरकत से महरूम हो गया और हो गई। और अब 2026 में मैं आ गया हूं, अगरचे 2026 के बिल्कुल आगाज में, जब वो बेटा घर में था तो भी वो बेटा ही था। सुअरों की फलियां जब खा रहा था तो भी वो बेटा ही था। बेटे से इनकार नहीं किया जा सकता। शायद तू बेटा या बेटी तो है, लेकिन शायद एक ऐसे मकाम पर हो जहां तुझे होना नहीं चाहिए। वो कौन सा मकाम है, सोचना है। अपनी अदालत खुद करने की जरूरत है। अपने आप को खुद उसके कुटहरे में खड़े करने की जरूरत है। खुदा के रूह को मौका देना है कि मैं अपने आप की बाबत देखूं कि मैं कहां हूं। इस दुनिया की भीड़ में कहीं खो तो नहीं गया, खो तो नहीं गई। और फिर जैसे इस बेटे ने किया, आज मौका है कि इस 2026 के आगाज में, हमें नहीं मालूम कि हम तीसरा महीना या चौथा महीना या इस साल के एंड तक जाएंगे कि नहीं, हु नोस। हमें तो पल का भरोसा नहीं है फिजिकली। लेकिन मैं ये कहूंगा कि बलिस्के के आज इस जूम मीटिंग का एंड हो, हम अपने आप की बाबत सोचें और लौट आए अपने खुदावंद की तरफ, क्योंकि वो कहता है, लौट आ मेरे पास, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। और वो मेरी और आपकी भलाई चाहता है, वो मेरी और आपकी बेहतरी का मुंतजर है। आए हम अपने सर अपने खालिक खुदावंद के हुजूर झुकाएं, अपनी कमियों और कमजोरियों का उसके हुजूर इकरार करें।
وہ ہمیں بلاتا ہے، میرے بیٹے میں نے تیرا فدیہ دیا ہے، آج تو کیوں سوروں کی پھلیاں کھا رہا ہے؟ آج تو کیوں ڈرگز میں اور نشے کی لعنت میں مبتلا ہے؟ آج تو کیوں غیر قوموں کے ساتھ الجھا اور الجھی ہوئی ہے؟ آج کیوں تو بے دین لوگوں کے ساتھ اور ناہموار جوئے میں جوتا ہوا اور جوتی ہوئی ہے؟ آج تو کیوں مجھے چھوڑ کر سوروں کی پھلیاں کھا رہا ہے؟ لوٹ آ، کیونکہ میں نے تیرا فدیہ دیا ہے۔ اور میرے بھائی اور میری بہن، شاید میری زندگی میں اس پیغام کے سنانے کے اعتبار سے یہ ایک آخری پیغام ہو، پھر شاید کبھی نہ سنا پاؤں۔ اور آپ جو اس پیغام کو سن رہے ہیں، شاید آپ کی زندگی میں بھی یہ ایک آخری پیغام ہو، پھر کبھی سننے کا موقع نہ ملے۔ تو کیوں نہ آج ہم اپنا قرض چکائیں اور اپنے خداوند خدا سے کہیں، خداوند جو کچھ مجھے کرنا چاہیے تھا میں نے نہیں کیا، ہل جل بڑی تھی، شور شراپا بڑا تھا، لیکن میں روحانی طور پر بانجھ رہا اور رہی، میں نے روحانی طور پر بچے پیدا نہیں کیے، میں آپ کے ساتھ وفادار نہ رہا، میں دنیا کی بھیڑ میں گم ہو گیا اس تاریک دنیا میں، اور بعض اوقات میں نے سوروں کی پھلیاں کھائی ہیں۔ اور اگر اپنی تصویر اور ہماری بیک سلائیڈنگ ہمیں نظر آ رہی ہے تو موقع ہے اپنے خدا کے ساتھ اپنا تعلق استوار کرنے، کیونکہ وہ ہماری بھلائی کا خواہاں ہے۔ او خداوند پاک خدا، آپ کے کلام کی ان گہری اور عمیق باتوں کے لیے آپ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اس بات کے لیے بھی کہ آپ کے بازو ہمیشہ کھلے رہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ لوٹ آئیں آپ کی طرف۔ آپ کی اس عظیم محبت کے لیے ہم آپ کا شکر اور آپ کی تعریف کرتے ہیں۔ اور خداوند قدوس، ہمیں اپنی روحانیت کا اور آپ کی تقلید کا آئینہ دکھائیے کہ ہم اپنے آپ کی بابت جانیں کہ میں کہاں ہوں، اور تائب دل ہو کر ہم آپ کی طرف رجوع لانے والے ہوں، اور مقدس پترس کی طرح اپنے آپ پر زار زار رونے والے ہوں، کیونکہ خداوند آپ ہمارے ان آنسوؤں کو جو آپ کے جلال کے لیے بہتے ہیں ان کی قدر کرتے ہیں، ان کو مشکیزے میں بند کر لیتے ہیں، جلال آپ کے نام کو ملے۔ اور ہر وہ بھائی اور بہن، خدمت گزار، بیٹا بیٹی جو اپنے آپ کو اس وقت آپ کے سپرد کرتے ہیں، یسوع کے نام سے آج سے وہ پہلے جیسے نہ رہیں، زندگی بدل جائے، روحانیت میں انقلاب آئے، اور آپ کی فرما برداری میں اپنا جیون گزارنے والے ہو سکے۔ خداوند کلام کے موتی کہ اس پلیٹ فارم سے یہ موتی ہمیشہ ہی مالا میں پروئے جائیں، زندگیاں بدلیں اور انقلاب پیدا ہو۔ ہماری اس آن لائن جماعت میں اگر کوئی بیمار ہے، کوئی دکھی ہے، کوئی لاچار ہے، کوئی پریشان حال ہے، کوئی ٹینشنز کے پہاڑوں تلے دبا ہوا ہے، یسوع مسیح کے نام سے ان تمام بیماریوں کو، ان تمام لعنتوں کو، ان تمام ٹینشنز اور ڈپریشنز کو، تمام طرح کی مایوسیوں کو دور چلے جانے کا حکم دیتا ہوں۔ شریر تو لعنتی ہے، تو ہارا ہوا ہے، تیرا خدا کے لوگوں کی زندگی میں کوئی کام نہیں، دور ہو جا خدا کے لوگوں میں سے۔ او پاک روح اپنے لوگوں کی زندگی میں کام کیجئے، شفا، اطمینان، تسلی کے چشمے جاری کیجئے، تاکہ آپ کے لوگ آپ کے ہاتھوں میں محفوظ رہیں۔ ہماری دعا کو سنیے
اقرار کو سنیے، شرمندگی کو دیکھیے اور معاف کیجیے مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے۔ آمین اینڈ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔ بہت شکریہ اس خاکسار کو برداشت کرنے کے لیے۔ تھینک یو سو مچ۔ www.newlifeinstitute.org